बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जामिया कराची के अंदर खुदकुश बमबार हमले के बाद चीन और पाकिस्तान के दरमियान हालात कशीदा हो गए हैं। चीन की जानिब से शदीद गुस्से का इजहार किया जा रहा है। चीन का कहना है कि चीनी शहरियों का खून रायगान नहीं जाना चाहिए, धमाके में मुलविस अनासिर को कीमत चुकाना होगी। चीन के सरकारी तर्जुमान का यह कहना है कि चीन अपनी अफवाज को पाकिस्तान के अंदर उतारे और BLA और उनके कमांडरों को खुद कैफरे किरदार तक पहुंचाए और ड्रोन हमलों के जरिए बराह रास्त पाकिस्तान के अंदर कार्रवाई की जाए। चीन की जानिब से ये सख्त बयान पहली दफा दिया गया है और इसके क्या असरात मुरतब होंगे, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, चीन ने जामिया कराची के कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट के बाहर एक रोज कबल होने वाले खुदकुश हमले पर सख्त मजम्मत और बरहमी का इजहार करते हुए कहा है कि चीनी शहरियों का खून रायगान नहीं जाना चाहिए। ये वाकया उस वक्त पेश आया जब वैन 3 चीनी असातिज़ा को लेकर कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट में दाखिल होने वाली थी। CCTV फुटेज में एक बुर्का पोश खातून को कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट के दाखिली दरवाजे के बाहर खड़ा दिखाई दिया गया, जिन्होंने वैन के इंस्टीट्यूट के दरवाजे पर पहुंचते ही खुद को धमाके से उड़ा लिया। धमाके के नतीजे में कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर डिंग मोपिंग समेत वैन में सवार 3 चीनी असातिज़ा और गाड़ी का ड्राइवर हलाक हो गए। बाद बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने वाक़े से मुतालिक एक सवाल के जवाब में बताया कि हमले में 3 चीनी असातिज़ा हलाक और एक जख्मी हुआ है। उन्होंने मजीद कहा कि चीन इस बड़े दहशत गर्दाना हमले की शदीद मजम्मत और मुतासरीन से ताज़ियत, जबकि जख्मियों और सोगवार खानदानों से हमदर्दी का इजहार करता है। उन्होंने मजीद कहा कि चीनी वजारत खारजा और पाकिस्तान में सफारती मिशंस ने वाक़े के फौरन बाद एमरजेंसी रिस्पॉन्स मैकेनिज्म को फ़आल कर दिया और चीनी मुआविन वजीर खारजा ने चीन में पाकिस्तान के सफीर को फौरी फोन किया। तर्जुमान ने कहा कि चीनी वजीर ने कॉल पर गुफ्तगू के दौरान वाक़े पर शदीद तशवीश का इजहार और पाकिस्तान से फौरी तौर पर मुकम्मल तहकीकात का मुतालबा किया। वजीर ने मजीद मुतालबा किया कि हमले के जिम्मेदारों को पकड़कर कानून के मुताबिक सजा दी जाए और पाकिस्तान में चीनी शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ का यकीनी बनाने के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम किए जाएं ताकि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम हो सके। वज़ारत खारजा के तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान में चीनी सफारत खाना और कराची में कौंसलेट जनरल इन हलाकतों के बाद पाकिस्तानी हुकाम के साथ मिलकर मामलात से निपटने के लिए काम कर रहे हैं। नाज़रीन कराम, इस हमले के बाद चाइना यकीनन बहुत गुस्से में है। चाइना का माउथ पीस यानी जो सरकारी बयान सरकारी तर्जुमान समझा जाता है, ग्लोबल टाइम्स, उसने ऐलान किया है, उसके एडिटर ने कहा है कि पाकिस्तान के अंदर चाइना के लोगों का खून बहाया जाना इंतहाई जुल्म है। हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं और मैं चीनी फौज से मुतालबा करता हूं कि वो डायरेक्ट पाकिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक करे और एयर स्ट्राइक के जरिए से BLA के कमांडरों और इन दहशत गर्दों का खात्मा करे। नाज़रीन कराम, ये पहली मर्तबा तारीख में हो रहा है कि चाइना की आर्मी को डायरेक्ट कहा जा रहा है कि वो पाकिस्तान के अंदर दाखिल हो, अपने ड्रोन्स लेकर आए, अपने इक्विपमेंट्स और तैयारे लेकर आए और बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी के कमांडरों का मुकाबला करे, उनको हलाक करे और चाइनीज जो मारे गए हैं उनके खून का बदला ले, नीज जो इन्वेस्टमेंट, भारी इन्वेस्टमेंट बलोचिस्तान के अंदर की गई है उसकी जो है वो हिफाजत करे। देखें, एक बात अच्छी तरह से समझ लें कि पाकिस्तान की तरफ से यह बयान दिया गया है कि बलोचिस्तान के अंदर से नहीं बल्कि अफगानिस्तान के अंदर से दहशतगर्द कराची के अंदर दाखिल हुए
اور ان دہشت گردوں نے جو ہے وہ چینی اساتذہ کے اوپر حملہ کیا ہے۔ چین نے اس بیان کو مکمل طور پر اڑا کر رکھ دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں اس بات کا نہیں پتا کہ وہ افغانستان سے آئے، انڈیا سے آئے یا جہاں کہیں سے مرضی آئے، ہمیں یہ پتا ہے کہ پاکستان کے اندر چینی اساتذہ پر حملہ کیا گیا، چینی لوگوں کو مارا گیا۔ نکمے تم لوگ ہو، بے وقوف تم لوگ ہو، سیکیورٹی کلیپس تمہارا ہے، اس لیے تمہاری رسپانسبلٹی تھی کہ تم چینی اساتذہ کی حفاظت کرتے، جو کہ نہیں کر پائے۔ چین نے اس واقعے کی مکمل رپورٹ پاکستان سے طلب کر لی ہے، اگرچہ پاکستان کے اندر ایک ہی فوٹیج چلائی جا رہی ہے جس کے اندر دکھایا جا رہا ہے کہ ایک خاتون جو برقع پوش ہیں ان کے قریب جب وین پہنچی ہے تو وہاں پر انہوں نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا، جس کے نتیجے میں 3 چینی اساتذہ ہلاک ہوئے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ بے شمار ڈاٹا ہے جو اس حوالے سے اکٹھا کیا گیا ہے۔ طالب علموں کے حوالے سے ڈیٹا اکٹھا کیا گیا ہے، کیونکہ اب چین کو یہ بھی خطرہ لاحق ہو گیا ہے کہ اس طریقے سے اگر خاتون دھماکے سے اڑا کر کوئی بھی حملہ کر کے چینیوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے تو اس انسٹیٹیوٹ کے اندر موجود دیگر طلباء جو ہیں ان میں سے سب کی گارنٹی کیسے دی جا سکتی ہے کہ ان میں سے کوئی اٹھ کر استاد کے اوپر حملہ آور نہیں ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے اسلام آباد میں چینی سفارت خانے کے دورے کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ وزیر اعظم نے تعزیت کا اظہار کیا اور حکومت پاکستان اس واقعے کی جامع تحقیق کرائے گی، مجرموں کو مثالی سزا دی جائے گی اور پاکستان میں چینی اہلکاروں، منصوبوں اور اداروں کی حفاظت کو مضبوط بنایا جائے گا۔ ترجمان نے وزیر اعظم شہباز شریف کے حوالے سے یہ بھی کہا کہ حکومت پاکستان کبھی بھی کسی طاقت کو پاک چین دوستی کو کمزور کرنے کی اجازت نہیں دے گی۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان کے بیان کے مطابق سندھ اور کراچی کے مقامی حکام نے پہلے ہی مجرموں کی تلاش کے لیے مکمل تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ چینی وزارت خارجہ اور پاکستان میں چینی سفارتی مشن متعلقہ پاکستانی محکموں پر زور دیتے ہیں کہ وہ مرنے والوں کے حوالے سے معاملات کو مناسب طریقے سے انجام دیں، زخمیوں کا علاج کرائیں اور واقعے میں ملوث دہشت گرد تنظیم کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ چینی عوام کا خون رائیگان نہیں جانا چاہیے اور اس واقعے میں ملوث عناصر کو یقیناً اس کی قیمت چکانی پڑے گی۔ اس سے قبل وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کراچی میں چینی قونصل خانے کا دورہ بھی کیا، جہاں انہوں نے قونصل جنرل لی بیجیان کو دھماکے سے متعلق بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ نے چینی شہریوں کی ہلاکت پر دکھ کا اظہار کرتے ہوئے یقین دلایا کہ واقعے کی مکمل تحقیقات کی جائیں گی اور واقعے میں ملوث افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ سرکاری خبر رساں ادارے APP کے مطابق چین میں پاکستان کے سفیر معین الحق نے بھی واقعے پر صدمے کا اظہار کرتے ہوئے چینی شہریوں کی ہلاکت پر افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے ایک پیغام میں کہا کہ پوری قوم صدمے میں ہے اور ہمارے چینی دوستوں سمیت ان قیمتی جانوں کے ضیاع پر سوگوار ہے۔ یہ بزدلانہ کارروائی پاک چین دوستی اور ہمارے درمیان تعاون پر براہ راست حملہ ہے۔ ناظرین اکرام، جامع کراچی میں خودکش دھماکے کی تحقیقات میں پولیس کی 2 ٹیمیں کام کر رہی ہیں۔ کراچی پولیس اور انسداد دہشت گردی ونگ کی ٹیمیں تحقیقات میں سرگرم ہیں۔ بریفنگ کے دوران یہ بھی کہا گیا ہے کہ CCTV فوٹیج حاصل کر کے تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ اب تک کی تحقیقات میں کچھ مزید گاڑیاں مشکوک نظر آ رہی ہیں۔ خودکش بمبار خاتون کی ذاتی پروفائل کے حوالے سے بھی وزیر داخلہ کو بریفنگ دی گئی ہے۔ اجلاس میں چینیوں کی سیکیورٹی مزید سخت کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ حکومت پاکستان پوری طرح سے چین کو یقین دہانی کرانے کی کوشش کر رہی ہے کہ اس حملے کے مجرموں کو کیفر کردار تک ضرور پہنچایا جائے گا۔